बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं कंबर ज़ैदी। रात को पुलिस ने दो बड़ी गिरफ्तारियां की हैं। इन दो बड़ी गिरफ्तारियों में एक शेख रशीद की और एक इमरान रियाज खान की गिरफ्तारी है। इनको क्यों गिरफ्तार किया गया, कौन सा मुकदमा इन पर बनाया गया, कौन सी अदालत में इनको पेश किया जाएगा और क्या ये अदालत से रिहा हो पाएंगे या नहीं, ये मुकदमा कितने अरसे तक चलेगा, ये तमाम तफसीलात हम आपको बताने लगे हैं। आज इमरान खान के खिलाफ इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने एक बड़ा फैसला सुना दिया है। वो बड़ा फैसला कौन सा है वो भी डिस्कस करेंगे। खैबर पख्तूनख्वा के आईजी ने अपना दिल खोल के रख दिया और पुलिस ने, जो कि नामालूम अफराद के खिलाफ एहतजाज किया था। बहुत सारे लोगों को आपको नहीं पता कि पुलिस की इलीट फोर्स की जानिब से नामालूम अफराद के खिलाफ जो एहतजाज की आवाज़ बुलंद की गई थी। आज आईजी पुलिस ने खैबर पख्तूनख्वा के जब प्रेस कॉन्फ्रेंस की, इंतहाई जज्बाती प्रेस कॉन्फ्रेंस, और उसमें दिल का हाल खोल के रख दिया। पेशावर धमाके के पीछे कौन था, ये तमाम चीज़ें हम डिस्कस करने जा रहे हैं इस वीलॉग में। अगर आपको वीलॉग पसंद आए तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, अपनी राय का इजहार ज़रूर कीजिएगा। रात गए पुलिस ने एक शख्स को गिरफ्तार किया लाहौर से, जिसका नाम इमरान रियाज खान है। उसका कसूर ये है कि वो हुकूमत के खिलाफ बोलता है, वो इस्टेब्लिशमेंट को आईना दिखाता है और उसका कसूर ये है कि वो खरी बातें करता है। इसी वजह से उसकी गिरफ्तारी डाली गई और गिरफ्तारी बड़े तरीके से डाली गई। वारदात जो डाली गई है बड़े तरीके से डाली गई। इमरान रियाज खान साहब दुबई के लिए रवाना हो रहे थे और वो अपनी फैमिली के हमरा जो है वो जाना चाह रहे थे। इमरान रियाज खान साहब जैसे ही काउंटर पे पहुंचे लाहौर एयरपोर्ट पे, तो पहले काउंटर पे उनका पासपोर्ट चेक किया गया। उस पासपोर्ट चेक करने के बाद आईडी कार्ड चेक किया गया और उन्हें बताया गया कि आपका आईडी कार्ड ब्लॉक है। उनका नाम ईसीएल में मौजूद था। फिर वहाँ पे जो है एफआईए के एहलकार वो नमूदार हो गए। आपको पता है कि हमारे एफआईए के एहलकार बड़े फुर्तीले हैं और ख़ुसूसन एयरपोर्ट पे तो कुछ ज़्यादा फुर्ती होती है। तो एयरपोर्ट पे वो नमूदार हुए और एयरपोर्ट से इमरान खान, रियाज खान जो हैं उनको गिरफ्तार कर लिया गया। गिरफ्तार करके गुलबर्ग जो है एफआईए का ऑफिस, वहाँ पे लाया गया। और वहाँ पे जब एफआईए के ऑफिस में राय साकिब खरल साहब हैं जो कि लाहौर के साफ़ी हैं, उन्होंने पूछा कि इमरान रियाज खान साहब कहाँ पे हैं, तो पहले तो एयरपोर्ट पे बताया नहीं गया कि वो उनको गिरफ्तार किया गया है, क्यों गिरफ्तार किया गया है और कहाँ पे हैं। फिर उसके बाद जब एफआईए से पूछा तो एफआईए ने भी इनकार कर दिया। तो वो पीछा करते करते उसका गाड़ी का वो पहुंच गया एफआईए के दफ्तर। गुलबर्ग में ये जो दफ्तर वाक़या था, इसके गेट से बाहर जब वो गेट के इमरान रियाज खान साहब उस तरफ थे, उन्हें आवाज़ लगाई तो इमरान रियाज खान साहब ने कहा कि मैं गेट के अंदर मौजूद हूँ। और साथ फिर उनकी जानिब से ये कहा गया कि आप लोगों ने तगड़े रहना है क्योंकि ये क्रैक डाउन करेंगे। इससे पहले खबर आई थी हमारे पास कि तहरीक इंसाफ के लीडर्स और वो यूट्यूबर्स जो कि तहरीक इंसाफ की हमायत करते हैं, उनके खिलाफ एक हंट, एक क्रैक डाउन का जो है वो प्लान तैयार किया गया है। और ये गिरफ्तारियों का सिलसिला यहाँ रुकेगा नहीं नाजरीन, ये बिल आखिर इमरान खान की गिरफ्तारी तक जाएगा। और नज़र बज़ाहिर ये आ रहा है कि इमरान खान साहब को गिरफ्तार करना है। ये तमाम एक ट्रेलर चल रहा है। जैसे ही पंजाब से पीटीआई की हुकूमत गई है तो गिरफ्तारियों के सिलसिले में तेज़ी आ गई है, जिसमें फवाद चौधरी साहब की अभी रिहाई हुई थी। रात को जो है गिरफ्तारी डाल दी गई शेख रशीद साहब की। शेख रशीद साहब को क्यों गिरफ्तार किया गया? शेख रशीद साहब को इस्लामाबाद मोटरवे से गिरफ्तार किया गया और बताया ये गया कि वो भाग रहे थे और जा रहे थे, यानी मुल्क शहर छोड़कर जाना चाह रहे थे। और वो बड़ा, आप ये देखें, फ्रिवलेस सा मुकदमा बनाया उन पर। मुकदमा ये बनाया कि वो शराब के नशे में थे, उनके पास क्लैशिंग कोफ निकली है, असला निकला है। तो एक साबिक वजीर दाखिला रहा हुआ बंदा, अगर उसके गार्ड के पास क्लैशिंग कोफ निकला है, ये अव्वल तो उसका लाइसेंस होगा। दूसरी बात यह है कि अगर लाइसेंस नहीं भी है तो आपने उस पर केस बना दिया कि वो शराब के नशे में था। इससे कमज़ोर मुकदमा आपको कोई नहीं मिला था शेख रशीद पे बनाने पे। आपको पता है कि शेख रशीद ने एक बयान दिया था और वो इमरान खान के बयान की तायीद थी। इमरान खान साहब ने कहा कि जरदारी साहब मुझको कत्ल कराना चाहते हैं और शेख रशीद ने कहा कि ये मंसूबा जरदारी साहब ने बनाया था। बस उसके बाद से आपको पता है कि हुकूमत पीडीएम की है। शेख रशीद साहब को कॉल्स आई थाने की जानिब से और कहा गया कि आप जो है वो बताएं कि आपने ये बयान क्यों दिया है, इसकी वजाहत दें। शेख रशीद साहब ने कांटेक्ट किया अदालत से और अदालत में जो है वो पिटीशन दायर कराई। उस पिटीशन पे फैसला आया कि शेख रशीद को जो है इस मामले पर इसकी वजाहत दी जाए और इस तरह से गिरफ्तार ना किया जाए। और फिर उसके बाद, उस फैसले के बाद रात गए एक नए मुकदमे में गिरफ्तारी डाल दी गई।
اس گرفتاری کے بعد شیخ رشید صاحب نے زرداری، بلاول صاحب اور دیگر جو پی ڈی ایم کے خصوصاً رانا ثناء اللہ ان کو جو ہے ان کو ننگی گالیاں دیں، کھلی گالیاں دیں، وہ ویڈیوز وائرل ہو رہی ہیں انٹرنیٹ پہ. اور اس کے بعد پھر شیخ رشید نے کہا کہ یہ لوگ مجھے مارنا چاہتے ہیں اور یہ مجھے اپارا تھانے لے آئے ہیں. رات کے 3 بجے یہ تمام کاروائی چل رہی تھی اور ایک طرف عمران ریاض خان کو گرفتار کیا گیا تھا، دوسری جانب شیخ رشید کو گرفتار کیا گیا اور اپارا تھانے لے آئے. اور اپارا تھانے کے بعد پھر آج عدالت میں ان کو پیش کیا جائے گا. متوقع یہ ہے کہ عمران ریاض خان کو شاید آج عدالت میں پیش نہ کیا جائے، البتہ شیخ رشید کو ضرور پیش کیا جائے گا. عمران ریاض خان پر 2022 کی ایف آئی آر بنائی گئی ہے اور وہ سائبر کرائم کے تحت بنائی گئی ہے، وہ جو انہوں نے سپیچ کی تھی اداروں کے خلاف. اور شیخ رشید پر جو ہے وہ جو ہے ایف آئی آر جو بنائی گئی ہے وہ نشے کے حوالے سے ہے کہ انہوں نے شراب کی بوتل کا استعمال کیا، کلاشن کوف رکھی، غیر قانونی اسلحہ ان کے پاس موجود تھا، تو وہ ایف آئی آر بنائی گئی. اور زرداری صاحب کے حوالے سے بھی انہوں نے جو بیان دیا ہے اس پر خیر عدالت کا پہلے سے ہی فیصلہ موجود ہے. تو یہ پاکستان میں ہو رہا ہے، یہ جو گرفتاریاں چل رہی ہیں. اسی اسنا کے دوران صبح اٹھتے ہیں تو ایک خبر ملتی ہے کہ ایک امپورٹنٹ فیصلہ آ چکا ہے اور وہ امپورٹنٹ فیصلہ بیسکلی عمران خان کی نااہلی کے حوالے سے. اب اگلا ٹارگٹ ظاہری بات ہے، میں نے آپ کو بتایا کہ عمران خان صاحب ہیں، پہلے ان کو گرفتار کرنا ہے، اس کے بعد ان کو نااہل کرنا ہے. عمران خان کی جو بیٹی ہیں ٹیرین وائٹ، مبینہ طور پر جنہیں کہا جاتا ہے ان کی بیٹی ہیں، ان کو کاغذات نامزدگی میں ظاہر نہ کرنے پر چیف جسٹس جو ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ پر، جس پر عدم اعتماد کا اظہار بھی عمران خان صاحب کر چکے ہیں، تو ان کو باقاعدہ طور پر جو ہے وہ کہا گیا، انہوں نے ایک بینچ تشکیل دے دی ہے جو کہ 5 رکنی لارجر بینچ ہے. یہ 5 رکنی لارجر بینچ اس درخواست پر سماعت کرے گا. یہ اچھا مزے کی بات یہ ہے کہ درخواست بھی نامعلوم بندے کی جانب سے دائر کروائی گئی ہے اور بیسکلی اس درخواست میں کہا گیا کہ عمران خان صاحب کو نااہل قرار دیا جائے. تو عمران خان کی نااہلی طے کرنے کے لیے کہ یہ ان کی مبینہ طور پر بیٹی ہیں، 5 رکنی بینچ جو ہے وہ تشکیل دے دیا گیا اور وہ فیصلہ کرے گا کہ عمران خان صاحب اہل ہیں الیکشن کے لیے یا نہیں. جس طرح سے گرفتاریاں چل رہی ہیں بظاہر ایسا لگ رہا ہے کہ تحریک انصاف کے متعدد لیڈران جو ہے اگلا الیکشن ہو سکتا ہے وہ جیل سے کنٹیسٹ کریں، کیونکہ پنجاب میں محسن نقوی صاحب کو لانے کا مقصد یہ تھا کہ ایک کریک ڈاؤن کیا جائے اور وہ کریک ڈاؤن ہم یہ دیکھ رہے ہیں کہ بظاہر ہمیں تحریک انصاف کے خلاف جو ہے وہ بڑھتا ہوا دکھائی دے رہا ہے اور اس کا آخری جو سٹاپ ہے وہ عمران خان صاحب ہوں گے. اور عمران خان صاحب کے حوالے سے پی ٹی آئی کہہ رہی ہے وہ ہماری ریڈ لائن ہے. زمان پارک میں ابھی بھی کیمپ لگے ہوئے ہیں جہاں پہ دن رات جو ہیں وہ پی ٹی آئی کے نوجوان پیرا دے رہے ہیں کہ عمران خان کی گرفتاری کے لیے کوئی نہ آئے. تو یہ تمام معاملات ہیں. دوسری جانب ہم دیکھ رہے ہیں کہ ہمارا ملک ڈوب رہا ہے، آج 270 روپے کا ڈالر ہو گیا، اس کے باوجود ہم سنبھلنے کو تیار نہیں ہیں، ہم سدھرنے کو تیار نہیں ہیں. دہشت گردی کا واقعہ ہوا، آئی جی کی جانب سے دل کھول کر رکھ دیا گیا. آئی جی نے کہا کہ میرے جو جوان جو شہید ہوئے ہیں ایک ایک کا بدلہ لوں گا. میں رائٹ ناؤ ابھی پشاور جا رہا ہوں کوریج کے لیے، آپ سے کو وہاں سے بھی اپڈیٹ کروں گا، لیکن آئی جی نے جس طرح سے دل کھول کے رکھا ہے اور کہا ہے کہ میں ایک ایک بندے کا بدلہ لوں گا، نہ صرف بدلہ لوں گا، انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ میں تمام چیزیں جو ہے آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کس طرح سے موٹر سائیکل پہ وہ سوار آیا اور وہ پولیس کی وردی میں آیا، خودکش حملہ آور تھا. اور جو یہ باتیں ہو رہی ہیں ہر کوئی سیاستدان بنا ہوا ہے کہ وہ ڈرون حملہ ہوا یا پھر پہلے سے پلانٹڈ بم تھا، ایسی کوئی بات نہیں. انہوں نے کہا کہ یہ جو مسجد تھی اس کے ستون نہیں تھے، اس کی دیواروں پہ چھت کھڑی تھی، اس وجہ سے چھت گری ہے. اور ہم جو ہیں مجھے بڑا افسوس ہوا ہے کیونکہ اندر سے ہی لوگ کل ایلیٹ کے فورس کے نوجوانوں نے احتجاج کیا کہ یہ جو نامعلوم ہے یہ ہمیں معلوم ہے. دیٹ از ویری کنسرننگ. اور انہوں نے کہا کہ میرے کچھ لوگوں کو اکسایا گیا اس احتجاج پر اور میرے لوگوں نے احتجاج کیا، میں شدید غصے میں ہوں. اور ان کی باڈی لینگویج یہ بتا رہی تھی وہ غصے میں ہے. خیر یہ تمام چیزیں ہوئی اور انہوں نے کہا ہم ایک ایک کا بدلہ لیں گے. لیٹس سی معاملات کس طرف جاتے ہیں. فی الحال پاکستان کے حالات کچھ بہتر نظر نہیں آ رہے ہیں اور نہ آئندہ آنے والے کچھ دنوں میں بہتری کے چانسز ہیں. قمر زیدی کو اجازت دیجیے، انشاءاللہ مزید اپڈیٹ آپ کو کرتے رہیں گے. فی الحال کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.